अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश-बाश अंदाज़ में अपनी ज़िंदगी को गुज़ार रहे हों। जनाब, आजकल शोबिज़ से जुड़ी शख्सियात से बहुत सी ख़बरें हमारे तक पहुँच रही हैं जो मैं आप तक पहुँचा रही हूँ। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, सियालकोट के रिहायशी हैं, नाम है शाहिद रफ़ीक। उनका ये कहना है कि अदाकारा, फ़िल्म स्टार रीमा खान उनको 2 करोड़ 10 लाख रुपए के फ्रॉड का निशाना बना चुकी हैं। ये शाहिद रफ़ीक साहब का कहना है। अभी तक रीमा की जानिब से कोई स्टेटमेंट इस सिलसिले में सामने नहीं आया। हाँ, क़ानूनी तौर पर उन्होंने जो कुछ किया वो कहानी भी आपके सामने रखूँगी। शाहिद रफ़ीक साहब जो कहते हैं वो पहलू भी आपके सामने रखूँगी। फिर फ़ैसला आप खुद कीजिएगा कि इसमें सही कौन है और गलत कौन है। 2 करोड़ 10 लाख की रकम शाहिद रफ़ीक ने आखिर रीमा खान को दी क्यों, कैसे और उस पर रीमा का रद्द-ए-अमल क्या था? तो शाहिद रफ़ीक जो कि इस वक़्त अदालत में इस केस को लेकर चल रहे हैं और उनकी फ़रीक रीमा खान हैं। 4 साल से ये मुकदमा चल रहा है। इससे पहले भी ये सिलसिला चला था, लेकिन उसके बाद एक हर्जाने का दावा दायर किया था रीमा खान ने। तो शाहिद रफ़ीक का बताना ये है कि 2009 का वाक़या है, जब वो कतर में मौजूद थे और वहाँ से पाकिस्तान आए थे। उनके पास कुछ रकम मौजूद थी और वो चाहते थे कि कुछ इन्वेस्टमेंट की जाए, कुछ प्लॉट्स ख़रीद लिए जाएँ, कोई प्रॉपर्टी ले ली जाए। और वो कहते हैं कि यहाँ पर मेरी मुलाकात मायरा ख़ान से हुई, जो कि रीमा ख़ान की छोटी बहन, यही साहब बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम प्रॉपर्टी का कुछ काम भी करते हैं, आपके लिए कुछ प्लॉट्स आपको दिखा देते हैं, आप चाहें तो वो ख़रीद लें, उसमें इन्वेस्टमेंट कर लें। तो कहने लगे, मुझे कुछ प्लॉट्स भी उन्होंने दिखाए, कुछ जगह मैंने देखी भी। उसी दौरान उन्होंने ये भी बताया कि रीमा एक फ़िल्म बना रही हैं। उस फ़िल्म का नाम लव में गुम बताया उन्होंने, और वो फ़िल्म बाद में सिनेमाज़ में लगी भी, उसमें मोहम्मद राना भी थे। तो वो कहते हैं कि मुझे ये कहा गया कि आप फ़िल्म में इन्वेस्ट कर लें, उससे आपको फ़ायदा भी अच्छा हो जाएगा, और अगर फ़ायदा नहीं होगा तो आपके पैसे आपको वापस मिल जाएँगे। तो वो कहते हैं कि मैंने पैसे कुछ इनको दिए, फ़िल्म की शूटिंग के लिए मलेशिया भी गए, वहाँ पर बाकी अदाकार भी मौजूद थे, फ़िल्म वहाँ पर बनती रही, मैंने अपने सामने देखा। फिर मुझे कहा गया कि रकम कुछ कम पड़ गई है, खर्चा ज़्यादा हो गया, हमें और पैसे दिए जाएँ। तो वहाँ पर फिर और पैसे भी दिए गए, तो कुल मिलाकर 2 करोड़ 10 लाख की रकम बन गई। फिर उन्होंने कहा, फ़िल्म जब लग भी गई, फ़िल्म सिनेमा से उतर भी गई, मैंने पैसों का तकाज़ा किया तो मुझे कहा कि पैसे नहीं हैं, नुकसान हो गया, पैसे खर्च हो गए, मुझे पैसे नहीं मिले। वो कहते हैं उसके बाद मैंने कानूनी रास्ता इख्तियार किया, कानून का दरवाज़ा खटखटाया और वहाँ पर मैंने ये केस कर दिया कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया है, फ़िल्म स्टार और अदाकारा रीमा ने मेरे साथ ये फ्रॉड किया है। तो उन्होंने कहा कि उसके बदले में रीमा ने मेरे अगेंस्ट 20 करोड़ रुपए हर्जाने का दावा दायर किया और कहा कि मुझ पर ये तमाम इल्ज़ामात गलत हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, मैंने कोई रकम नहीं ली, ये शख्स नफ्सियाती मरीज़ है, ये शख्स होशो-हवास में नहीं है जो मुझ पर इस तरह गलत इल्ज़ाम तराशी कर रहा है। फिर उन्होंने कहा कि ये केस मैं जीत गया, सिविल कोर्ट, सेशन कोर्ट से ये केस मैं जीत गया। फिर उसके बाद ये केस हाई कोर्ट में आ गया। हाई कोर्ट से भी अब 4 साल हो गए हैं कि रीमा एक तरह से स्टे ले रही हैं और तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, जो कि हम अक्सर सुनते हैं, वो मिलती चली जा रही है। उन्होंने एक ख़बर का खाका भी दिखाया जो कि अखबार में छपी थी, जिसमें ये कहा गया अदालत की जानिब से कि उनके पैसे उनको वापस किए जाएँ, और रीमा से ये कहा गया कि वो वहाँ पर आएँ, क्योंकि ये शख्स अपनी ट्रांज़ैक्शंस दिखाते हैं बैंक स्टेटमेंट के ज़रिए से कि जो अकाउंट में की गई थी। तो रीमा से भी ये कहा गया कि वो अपने बैंक की स्टेटमेंट वो पेश करें उन्हीं तारीखों की, उसी साल की, जब ये शख्स कह रहे हैं कि मैंने पैसे दिए, और साथ ही साथ वो बता रहे हैं कि सिग्नेचर किए थे पैसे देते हुए रीमा खान ने। वो सिग्नेचर आके वहाँ पर अदालत में चेक करवाएँ कि वो उन्हीं के सिग्नेचर हैं या नहीं। तो कह रहे हैं कि अब मैं चाहता ये हूँ कि जल्द से जल्द इस केस का फ़ैसला हो जाए। 4 साल से मैं जो धक्के खा रहा हूँ अदालतों के, ये फ़ैसला किसी तरफ लगे। और वो इस सिलसिले में उन्होंने अपने पास पूरी एक दरख़्वास्त भी लिखी हुई है, जिसमें उन्होंने पूरा ये किस्सा गोश-गुज़ार किया है, और अब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वज़ीर-ए-आला पंजाब से ये दरख़्वास्त भी की है, इस्तदा भी की है कि जी इस केस का जल्द से जल्द फ़ैसला किया जाए, और वो बड़े पुरुमीद नज़र आते हैं कि मुझे मेरे पैसे वापस मिल जाएँगे।
اب یہاں پر ریما نے جو رد عمل دیا تھا وہ تو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ شخص غلط بیانی سے کام لے رہا ہے، ان کے کوئی پیسے میں نے نہیں لیے ہیں اور ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے اور یہ دعویٰ غلط ہے۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ 4 سال سے کورٹ میں کیس چل رہا ہے، تو کوئی نہ کوئی بنیاد رہی ہوگی، کوئی نہ کوئی وجہ ہے کہ 4 سال سے عدالت میں کیس موجود ہے۔ تو ریما کو اپنا رد عمل اب بھی دینا چاہیے۔ جو فینس ہیں وہ اس وقت سوچ رہے ہیں کہ کیا کہانی ہے، تو ریما کو اب جو کرنٹ سچویشن ہے اس پر بھی بات کرنی چاہیے، اور اگر شاہد رفیق حق پر ہیں تو ان کو ان کے پیسے واپس ملنے چاہیے، اور اگر وہ غلط کر رہے ہیں تو پھر عدالتوں کو ان کو سزا دینی چاہیے۔ بہرحال تمام چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، آپ خود بھی فیصلہ کیجیے اور بتائیے کہ اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں، کہ آپ کو کون حق بجانب نظر آتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر 4 سال سے عدالت میں ایک کیس چل رہا ہے اور کوئی دوسرا فریق پیشی پر نہیں آتا، تو عمومی طور پر یہ ہوتا ہے، میں قانونی معاملہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں کیونکہ بعض اوقات قانون کے کٹہروں میں ہمیں بھی جانا پڑتا ہے، سچی خبر دینے کے سلسلے میں ہم پر بھی ایف آئی آر ہو جاتی ہے اور پھر کیس عدالت میں چلتا ہے، تو وہ یہ ہوتا ہے کہ 1-2 پیشی کے بعد اگر آپ نہیں جاتے تو آپ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے جاتے ہیں کہ جی اس شخص کو پکڑیں، یہ جہاں بھی کہیں دنیا کے کونے میں اس کو پکڑ کر لے کر آئیں عدالت میں، اور یہ عدالت میں جو بھی معاملہ چل رہا ہے اس کا سامنا کرے۔ تو یہاں 4 سال سے یہ ایک نقطہ میری سمجھ میں نہیں آ سکا کہ 4 سال سے ایک کیس چل رہا ہے تو اس کا فیصلہ کیوں نہیں ہو سکا، اور اس سے پہلے بھی وہ بتاتے ہیں کہ ایک کیس میں کر چکا ہوں۔ بہرحال ویڈیو کے ذریعے میں نے آپ کو تمام تر تفصیلات بتائی ہیں، اور 2 کروڑ 10 لاکھ روپے کی رقم 2009 میں بہت ہی زیادہ ایک اہمیت رکھتی تھی۔ آج کے دور میں تو ویسے کمانا ہی بڑا مشکل ہو گیا ہے، 2 کروڑ یا کروڑ یا اس سے بھی کم رقم لاکھوں میں بھی کمانا مشکل ہو جاتا ہے، تو اس وقت یہ ایک بڑی خطیر رقم تھی۔ تو ان صاحب نے بھی اس طرح سے پیسے دے دیے، اب عدالتوں میں آئے ہیں، اور اگر نہیں دیے تو ریما خان کو اس پر کوئی ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ یہ جو چیز ہوتی ہے سلیبریٹی سے ریلیٹڈ وہ بہت جلدی اس طرح سے پھیل جاتی ہے۔ اس وقت بھی یہ خبر گردش کر رہی تھی، اور اپنے سورسز سے کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ ریما خان کا ورژن بھی سامنے آ جائے، لیکن عدالت میں تو جو انہوں نے رد عمل دیا تھا اور جو اس سے پہلے ان کا رد عمل ہو چکا ہے وہ آپ کو ہم بتا ہی چکے ہیں۔ اور بڑا نام ہے ریما خان، بڑی ایک منجھی ہوئی اداکارہ ہیں جنہوں نے بڑے سالوں تک فلم انڈسٹری سے وابستگی اختیار رکھی، پھر انہوں نے شادی کر لی، شادی کے بعد وہ پاکستان سے باہر سیٹل ہو گئی ہیں اور اپنے شوہر کے ساتھ وہیں پر رہتی ہیں۔ کبھی کبھار وہ پاکستان آتی ہیں تو پھر دکھائی دیتا ہے کہ وہ انٹرویوز دے رہی ہیں یا مختلف پروگرامز کا حصہ بن رہی ہیں، اور کنٹروورسی میرے ذہن میں اس طرح یاد نہیں مجھے پڑتا، بس پچھلے دنوں وہ ہمارے بڑے مشہور و معروف رائٹر ہیں ان کے حوالے سے ایک چیز سامنے آئی تھی جس پر باقی لوگوں نے ریما خان کا ساتھ دیا تھا۔ تو بھئی جب جہاں پر جو صحیح ہے اسی کا ساتھ دینا چاہیے، اور جب کوئی شخص غلط ہے تو اس کو وہاں پر غلط بھی کہنا چاہیے، اور یہاں پر بھی میں یہ چاہتی ہوں کہ شاہد رفیق صاحب اگر حق پر ہیں تو ان کے لیے آواز اٹھائی جائے، ان کے لیے بات کی جائے، اور ان کے اس کیس کو ریزالو کیا جائے، کیونکہ اس طرح ایک عجیب سی کیفیت بن جاتی ہے، عجیب سی فضا بن جاتی ہے، اور ایک عدم اعتماد سی کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ تو انصاف ہو، جو بھی انصاف پر ہے فیصلہ اس کے حق میں ہو۔ آپ کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔